अस्सलाम वालेकुम टू ऑल मेडिकल एस्पायरेंट, आप सबको इन्फो टीवी में खुश आमदीद। डियर एमडी कैट कैंडिडेट्स, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल के इजलास में ये फैसला हो चुका है कि इस साल एमडी कैट का टेस्ट 22 सितंबर को होने जा रहा है और इसके लिए सिलेबस को भी फाइनलाइज कर लिया गया है और सिलेबस इस साल 2023 के मुताबिक ही होगा। इसमें कोई चेंजिंग नहीं की जा रही है, आप सब स्टूडेंट की सहूलत के लिए किया जा रहा है और आने वाले चंद दिनों में आपकी रजिस्ट्रेशन भी स्टार्ट हो जाएगी। आज की वीडियो में चंद इम्पोर्टेंट पॉइंट जो कि आपके लिए समझना ज़रूरी है, वो इम्पोर्टेंट पॉइंट पाकिस्तान के आइन में दर्ज हैं। गज़ट ऑफ पाकिस्तान यानी आइन पाकिस्तान में पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल की एकेडमिक बॉडी को कैसे चलाना है और इस आइन में एमडी कैट स्टूडेंट्स के मुतालिक जो अहम फैसले 4-5 इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं जो मैं आपसे आज डिस्कस करूँगा। इस वीडियो को आप एंड तक लाजमी देखिएगा। पहला पॉइंट जो कि आइन पाकिस्तान में दर्ज है, पाकिस्तान के आइन के सेक्शन 17 पॉइंट नंबर 1 के मुताबिक मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस एडमिशन टेस्ट ईच प्रोविंस गिलगित बल्तिस्तान एंड इस्लामाबाद एज पर द पॉलिसी एंड स्टैंडर्ड अप्रूव्ड बाय द प्रोविंशियल गवर्नमेंट एंड फेडरल गवर्नमेंट रिस्पेक्टिवली shall conduct on the dates approved by the council a single admission test based on the intermediate or equivalent syllabus for all students seeking admission in undergraduate program both in public and private medical and dental colleges and universities। सेक्शन 1 के मुताबिक तमाम सूबाई हुकूमतें जिसमें गिलगित बल्तिस्तान भी शामिल है, फेडरल गवर्नमेंट भी शामिल है, पूरे मुल्क में एक ही दिन एंट्रेंस टेस्ट यानी एमडी कैट एक ही दिन कंडक्ट करवाएंगे और इस एंट्रेंस टेस्ट की डेट का जो तयन है वो पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल करेगा। इसी के सेक्शन 17.2 के मुताबिक नो स्टूडेंट शैल बी अवार्डेड अ मेडिकल और डेंटल डिग्री इन पाकिस्तान हु हैज़ नॉट पास द एमडी कैट prior to obtaining admission in a medical or dental college in पाकिस्तान। इसके मुताबिक कोई भी स्टूडेंट एमडी कैट टेस्ट में अपीयर हुए बगैर पाकिस्तान के किसी भी सरकारी या प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में दाखिला नहीं ले सकेगा, प्रोवाइडेड दैट द मैंडेटरी रिक्वायरमेंट ऑफ एमडी कैट शैल नॉट अप्लाई टू स्टूडेंट्स सीकिंग एडमिशन ऑन अ स्पेशल प्रोग्राम सीट प्रीडिफाइंड एक्सक्लूसिवली फॉर फॉरेन स्टूडेंट एंड ऑन द सीट्स रिज़र्व फॉर ओवरसीज़ पाकिस्तान। यानी इसमें वो स्टूडेंट जो ओवरसीज़ हैं या उनकी नेशनलिटी फॉरेन कंट्री की है उन पर ये एमडी कैट एप्लीकेबल नहीं होगा। पॉइंट नंबर 3 के मुताबिक सेक्शन 17 का पॉइंट नंबर 3 है द एडमिशन टू मेडिकल एंड डेंटल प्रोग्राम कंडक्टेड बाय पब्लिक एंड प्राइवेट कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज़ शैल बी रेगुलेटेड एज पर द पॉलिसी एंड स्टैंडर्ड ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट through Minister in charge, provincial government and Gilgit-Baltistan strictly on merit. However, private colleges may take any additional entrance test subject to any condition imposed by the relevant university to which such college is affiliated। Section 17 के पॉइंट नंबर 3 के मुताबिक ये बताया गया है कि तमाम मेडिकल कॉलेज में दाखिलों के लिए सिर्फ वफाकी हुकूमत की तरफ से जारी करदा पॉलिसी ही काबिल अमल होगी, जिसका इतलाक पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल अभी एमडी कैट के आने वाले इश्तिहार में करेगा। अलबत्ता प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस अगर अपना कोई अलहदा से टेस्ट एमडी कैट मैंडेटरी है उसके अलावा अगर वो कंडक्ट करना चाहें तो कर सकते हैं। प्रोवाइडेड दैट द मार्क्स obtained by a student in MD CAT conducted by the province shall constitute a minimum of 50% of the weightage for the purpose of admission in the public and private colleges। जैसा कि कुछ प्राइवेट कॉलेजेस अपना इंटरव्यू कंडक्ट करते हैं, कुछ अपना स्पेसिफिक एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करते हैं, जैसा कि नम्स अपना खुद करता है कंडक्ट। इस तरह आगा खान यूनिवर्सिटी जो कराची में है वो भी अपना टेस्ट खुद कंडक्ट करती है, लेकिन इनके लिए जो नम्स के अलावा बाकी जितने भी प्राइवेट कॉलेजेस हैं उनके लिए एमडी कैट मैंडेटरी है। इसके अलावा अगर कोई यूनिवर्सिटी अपना टेस्ट या इंटरव्यू कंडक्ट करना चाहे तो वो कर सकती है। यहाँ पर एक शर्त भी है कि वो प्राइवेट या सरकारी कॉलेज में दाखिले के लिए एमडी कैट में परसेंटेज जो एमडी कैट के रिज़ल्ट किया है उसमें 50% वेटेज होगा उसका। कोई प्राइवेट मेडिकल कॉलेज एमडी कैट की वेटेज को कम नहीं कर सकेगा। सेक्शन 17 के पॉइंट 4 में बताया गया है The MD CAT result of one province shall be valid for the entire country and shall be valid for a period of 3 years. Each province, Gilgit-Baltistan and Islamabad Capital Territory shall give
preference to the student having domicile of their respective province or territory as the case may be. اس پوائنٹ میں یہ بتایا گیا کہ ایم ڈی کیٹ کا رزلٹ پورے پاکستان کے صوبوں میں قابل قبول ہوگا، لیکن ہر صوبہ جس میں فیڈرل گورنمنٹ گلگت بلتستان پہلے اپنے صوبے کو پریورٹی دیں گے، اور پھر اگر کوئی ویکنٹ سیٹ بچتی ہے تو پھر وہ کسی دوسرے صوبہ کے کینڈیڈیٹ کو دی جائے گی۔ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ایم ڈی کیٹ کا رزلٹ 3 سال کے لیے اپلیکیبل ہوگا، یعنی جو کینڈیڈیٹ 2024 کا ایم ڈی کیٹ دیں گے وہ 2024 کے رزلٹ کی بیس پر 2024 میں، 2025 میں اور 2026 تک میڈیکل کالجز میں داخلہ لینے کے لیے ایلیجیبل ہوں گے۔ اسی طرح پوائنٹ 5 میں ایڈمیشن آن ویکنٹ سیٹ شیل بی ڈیسائیڈڈ بائی دا ریسپیکٹیو پروونشل گورنمنٹ اینڈ ریسپیکٹیو اتھارٹی ان کیس آف گلگت بلتستان اینڈ اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری۔ اس پوائنٹ میں بتایا گیا کہ تمام میڈیکل کالجز میں خالی رہ جانے والی سیٹوں پر داخلے صوبائی اور وفاقی حکومتوں کی منظور شدہ پالیسی کے مطابق ہوں گے، یعنی اگر کسی کالج میں کوئی سیٹ خالی رہ گئی ہے تو ان کو فل کرنے کے لیے جو پروونشل گورنمنٹ ہے اپنے رولز اینڈ ریگولیشن کے اکارڈنگس ان سیٹوں پر دوبارہ سے داخلہ بھی کروا سکتی ہے، یا ویٹنگ لسٹ میں جو کینڈیڈیٹس آ رہے ہیں ان سیٹوں پر داخلہ وہ لے سکتے ہیں۔ ڈیئر کینڈیڈیٹس، یہ پوائنٹس آپ کے لیے سمجھنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ کمنگ ڈیز میں رجسٹریشن سٹارٹ ہو جائے گی، تو یہ پوائنٹس آپ کے مائنڈ میں ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پنجاب گورنمنٹ نے جو ایڈمیٹنگ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کو فائنلائز کر لیا ہے، سندھ گورنمنٹ نے ڈاؤ یونیورسٹی کو ایڈمیٹنگ یونیورسٹی قرار دیا ہے، اسی طرح بلوچستان کے اندر بولان میڈیکل یونیورسٹی کو ایڈمیٹنگ یونیورسٹی قرار دیا گیا ہے، جبکہ کے پی کے میں خیبر میڈیکل یونیورسٹی کو ایز اے ایڈمیٹنگ یونیورسٹی فائنلائز کیا گیا ہے۔ فیڈرل میں شہید ذوالفقار علی بھٹو میڈیکل یونیورسٹی کو ایڈمیٹنگ یونیورسٹی کا درجہ دیا گیا ہے۔ تمام کینڈیڈیٹس ان ایڈمیٹنگ یونیورسٹیز میں کسی بھی یونیورسٹی کا ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ دے سکتے ہیں۔ یہ ٹیسٹ دینے کے بعد اپنے اپنے پروونس کے اندر میڈیکل کالجز میں وہ داخلہ لے سکیں۔ ڈیئر کینڈیڈیٹس، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو انتہائی انفارمیٹیو ثابت ہوئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں خصوصی طور پر یاد رکھیے گا۔ تمام اسٹوڈنٹس اپنی تیاری پہ مکمل طور پر گرپ کر لیں، فوکس کریں اپنی اسٹڈی پر اور پریپریشن مکمل کریں، ریوائز کریں اپنے سلیبس کو، تاکہ کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا آپ کو ٹیسٹ میں نہ کرنا پڑے۔ اس کے علاوہ رجسٹریشن کا شیڈیول، اپلائی کرنے کا طریقہ، اس کے ایڈورٹائزمنٹ اور آن لائن پورٹل کب اوپن ہوگا، یہ تمام معلومات آنے والے چند دنوں میں آپ کو ملنے والی ہیں۔ وہ تمام کینڈیڈیٹس جو اس انتظار میں ہیں کہ ایم ڈی کیٹ کی رجسٹریشن کیسے کرنی ہے، اس کے لیے جیسے ہی پی ایم ڈی سی کی جانب سے رجسٹریشن شیڈیول آتا ہے تو آپ کو مکمل گائیڈ لائن ویڈیو کی شکل میں آپ کو میرے چینل انفو ٹی وی پر مل جائے گی۔ فی الحال آپ اپنی تیاری کو فوکس کریں اور میکسیمم تیاری کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام کینڈیڈیٹس کو کامیاب کرے۔ اس انفارمیشن کو اپنے تمام دوستوں سے شیئر کر دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام اسٹوڈنٹس کو آپ کی امیدوں کے مطابق کامیابی دے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔